मैं आज आपको एक और ख़ासियत बताऊँ अपनी। अच्छा जी, मेरे चैनल आमना राना को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफ़िकेशन आप लोगों को मिल सके। ख़ासियत आपको लगता है मेरे चेहरे से, मेरे हँसने से, मेरे बोलने से कि मैं इस टाइम कितने दर्द में हूँ? जिसको लगता है वो आके मैसेज करे। या आपको ये लगता है कि मैं तंदुरुस्त हूँ, वो भी आके मैसेज करे। चलो अपने फैन फॉलोवर का भी पता चल जाएगा कौन मुझे कितना समझता है, क्योंकि समझने से पहले उस चीज़ से गुजरना ज़रूरी होता है। मैं रात जब सोई थी, अभी टाइम तो 5 बजने का हो रहा होगा। अहमद ने काम पे जाना था, तो बस जैसे उसके उस्ताद ने फ़ोन किया तो मेरी आँख खुली। बड़ी मुश्किल से मैं सोई हूँ। बस कभी कभी डर लगता है कि लंबी ना सो जाऊँ। दर्द मुझे जिस तरह तड़पाते हैं ना, आपको पता है मैदे का एच पलोरी जरासीम क्या होता है? मैं उसका प्रॉपर इलाज कराती रहूँ तो वो अपनी औकात में रहता है, ना कराऊँ तो फिर वो तंग करता है। मैदे की नाली के ऊपर जख्म, उसको बोलते हैं एच पलोरी जरासीम। एक छोटा सा कीड़ा ही लगा लें, जरासीम कीड़ा ही होता है, वो मैदे के अंदर बन जाता है। वो दवाइयों से सिर्फ बेहोश होता है, मरता नहीं है। तो जब तक आप टैबलेट, कोई दवाई, कोई अच्छा इलाज अगर मैदे का करा रहे हैं तो वो थोड़ी देर के लिए बेहोश हो जाएगा, नहीं तो वो बहुत तंग करेगा। मुझे दवाई छोड़े हुए 7-8 महीने हुए हैं, उससे ज़्यादा लगा लें। क्योंकि पहले थोड़े हालात अच्छे थे तो मैं डॉक्टर की फीस भर के उससे दिखा भी लेती थी, दवाई भी उठा लेती थी। हफ्ते के हफ्ते मेरी मैदे की दवाई आती थी अलग से। तो मैं इलाज करा रही थी जी राणे शहजाद के पास, वो हस्पताल रोड पे डॉक्टर है जिससे मेरा इलाज चल रहा था। माशाल्लाह उसके हाथ में शफा भी बहुत है, लेकिन बस थोड़ी दवाई महंगी है उसकी। तो वो हर दफ़ा देखता भी था कंडीशन और दवाई भी देता था। तो मैंने दिखाना बस हालात और पैसों की वजह से छोड़ दिया। अपने तजर्बे, जैसे मैं ये शरबत है एक देसी के बाजुकात, वो पी लिया। रात तो उसने भी असर नहीं किया। बस जब दर्द बढ़ जाए, वो अल्लाह माफ़ करे, राजिक शाशे भी घर में मौजूद नहीं था। मरूं बैठी रही कूलर के पास पेट पकड़ के। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे। मैं तो ये कान पकड़ती हूँ, ऐसे जालिम दर्द है ना, अल्लाह किसी दुश्मन को ना दे। मुझ में तो अल्लाह ने ना जो ताकत रख रखी है ना, लगता है दर्द बर्दाश्त कर करके वो ख़त्म ही हो जाएगी। अल्लाह ही माफ़ करे बस। इसीलिए मैं लोगों को एक नसीहत देती हूँ कि जो आप लोग तंदुरुस्त हो ना, तो ज़्यादा इतराया मत करो, अल्लाह से तौबा माफ़ी मांगते रहा करो। आप जितना भी मेरी बातों को हल्के में ले लो, मेरी बातें हल्के में लेने की नहीं है। कहने का मतलब है कि मैं एक उस चीज़ से गुजर रही हूँ, जैसे एक बंदा पुलसरा से गुजरता है ना, या एक बंदा मौत जिंदगी के बीच में खड़ा हो, मेरा वही हाल है। जो अल्लाह पाक का करम है कि मैं ज़बान से बोल पा रही हूँ, आपको बता पा रही हूँ। इस टाइम भी मेरे अंदर इतना शदीद दर्द है ना कि मैं सारी रात तड़पी हूँ उस दर्द में। रसोली का दर्द भी शुरू, ऑपरेशन का दर्द भी शुरू, मैदे का दर्द भी 7वें आसमान पे चढ़ गया था। मैंने पेट पकड़ा, मैंने कहा या अल्लाह, मैं अब क्या करूं? ना मैं आधी रात डॉक्टर के पास जा सकती, ना मुझे कोई लेके जा सकता, ना मेरे पास पैसे। अहमद भी सो रहा था, घर में सारी दवाई ख़त्म हुई पड़ी थी। नहीं तो मैं राइज़े के शाशे, जैसे कि नोस्पा टीका, ऐसी चीज़ें रखती थी। मैं टीका खुद को खुद लगा लेती हूँ। अल्लाह ही माफ़ करे, हालात ही ऐसे हो गए कि मैं समझ नहीं आती, फिर माथा पकड़ के बैठ जाती हूँ या रोने बैठ जाती हूँ। पैसे के बगैर भी कोई हाल नहीं है इंसान का, और ख़ासकर जब इंसान बीमारी में हो, मरीज़ हो, उसका तो कोई हाल ही नहीं है, यकीन माने। तो आप में से कौन कौन है, मसलन मेरे फ़ैन फॉलोवर तो माशाल्लाह से मेरा यूट्यूब अच्छा चल रहा है, अल्लाह किसी की नज़र से बचाए। तो
آپ کو کیا لگتا ہے یہ ایک انسان میں خاصیت ہوتی ہے؟ میری جو خاصیت ہے نا کہ میں تکلیف میں بھی ایسے بول رہی ہوتی ہوں جیسے مجھے کچھ نہیں ہے، میں تکلیف میں بھی ایسے چل رہی ہوتی ہوں کہ جیسے مجھے کچھ نہیں، لیکن میرا چہرہ پوری داستان بیان کر رہا ہوتا ہے، لیکن پڑھنے والا انسان چاہیے۔ تو جو انسان کو پڑ جاتا ہے نا وہ سمجھ بھی جاتا ہے۔ میری امی تھی نا، اللہ اسے جنت نصیب کرے، تب تو صرف مجھے یہ دمے کی مسئلہ ہوتا تھا زیادہ تر، باقی مسئلے تو مجھے اب ہوئے ہیں۔ تو میرے کھانسنے سے بھی میری امی کو، یہ میری جگہ دیکھ رہی ہے، تو جب میں بولتے ہوئے تھوڑا سا سانس کھینچتی تھی، یہ جگہ اندر جاتی ہے جب انسان کا سانس خراب ہوتا ہے، یہ جہاں کھڈا پڑتا ہے، تو میرے کھانسنے سے، میرے چھینک مارنے سے میری ماں کو پتہ چل جاتا تھا میری بیٹی بیمار ہونے والی ہے۔ گالیاں دیتی تھی، دستانے پہن، جرابے پہن، چادر پہن، چرسی پہن، پانی میں ہاتھ مت ڈال، تجھے دمہ ہونے والا ہے، تو مرے گی، پھر ساری رات ہم تنگ ہوں گے، پھر تو سو نہیں پاتی۔ ایک ماں کو ایک بچے کی کتنی پرواہ ہوتی ہے نا۔ اسی طرح میں اپنے بیٹے کے لیے ہوں، اس کو سارا دن گالیاں دوں گی، ٹوپی پہن، ہوا چل رہی ہے، یہ وہ، جو میری ماں میرے لیے کرتی تھی نا وہ آج میں اپنے بیٹے کے لیے کرتی ہوں، لیکن اپنا بھول جاتی ہوں کیونکہ میرا خیال رکھنے والا، مجھے یہ سب کہنے والا کوئی نہیں ہے۔ میں تکلیف میں بھی ہوتی ہوں، میں کام کر رہی ہوتی ہوں، میں کسی شدید درد میں بھی تڑپ رہی ہوتی ہوں، میں بول رہی ہوتی ہوں۔ یہ ہے مجھ میں خاصیت، اللہ پاک کی رحمت، اللہ پاک کا شکر ہے کہ میں سامنے والے کو محسوس نہیں ہونے دیتی کہ میں بڑے تکلیف میں ہوں یا میں تڑپ رہی ہوں۔ میں اکیلے میں رو بھی لوں گی، پیٹ پکڑ کے ہائے اللہ بھی کر لوں گی، لیکن دوسروں کے سامنے ایسے پھروں گی جیسے مجھے کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ خاصیت ہے مجھ میں۔ اس ٹائم بھی معدے کے شدید درد میں بیٹھی ہوں میں، آپ کو لگ رہا ہے؟ اللہ کا کرم ہے۔ تو اب یہ چیزیں ساری میں اپنے بیٹے کے لیے کرتی ہوں۔ اس کی کھانسی، اس کی چھینک، ایک ماں سے بہتر دنیا میں کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ سب رشتے دنیاوی ہوتے ہیں، بناوٹی ہوتے ہیں، کوئی کسی کا اتنا خیال نہیں کرتا۔ میرے اندر بہت احساس ہے، میں کسی کی بھی خراب طبیعت دیکھوں تو میں اسے مشورے دینے بیٹھ جاتی ہوں، کیونکہ علاج میڈیکل جتنا جو میرے خود کے ساتھ ہے، تو میں اللہ کا شکر ہے تجربے کار بھی بہت ہو گئی ہوں۔ میں بتا سکتی ہوں، جب کوئی مجھے کہے نا مجھے فلاں جگہ درد ہے، اور مجھے پتہ چل جائے گا وہ کس چیز کا درد ہے، بغیر الٹراساؤنڈ کے، بغیر ڈاکٹر کے۔ اتنا تجربے کار ہو گئی ہوں میں، بیماریوں میں رہ کے عقل آئی جاتی ہے۔ تو ٹھیک ہے کہ اب میری ماں میرے سر پہ نہیں رہی، اللہ مجھے میرے بیٹے کے لیے تندرست رکھے، کیونکہ ماں کے علاوہ کوئی خیال نہیں کرتا۔ لوگ زندگیاں رول دیتے ہیں، لوگ انسان رول دیتے ہیں، لیکن احساس کوئی نہیں کرتا۔ یہ میں نے بھی اسی دنیا میں رہ کے سیکھا ہے، پچھلے 20 سالوں سے۔ اب مجھے 20 سال ہو گئے ہیں اس جام پور میں، 20 سال، 2 سال اور ملا لیں، 19 سال پہلے کے 2 اور، 20 سال۔ مجھے صحیح سے اپنی عمر نہیں پتا، مجھے خود کو میری عمر کیا ہے نہیں پتا مجھے۔ میں کسی کو 30 31 سال بتاتی ہوں، کسی کو 100، کسی کو کیا، کسی کو کیا، نہیں پتا مجھے۔ آئی ڈی کارڈ پہ بھی مسٹیک ہے، جو میرے وہ کیا کہتے ہیں سن لکھا ہوا ہے نا، میرے خیال سے وہ صحیح نہیں لکھا ہوا، یہ نادرا والوں کی غلطی ہے۔ کبھی غور ہی نہیں کیا اپنی عمر پہ، اپنے اوپر نہیں۔ بیماریوں سے بڑی عمر کی تو میں لگنے لگ گئی، کیا غور کروں میں خود پہ۔ تکلیفیں بھی ایک سبق سکھاتی ہیں، دنیا کے لوگ بھی ایک سبق سکھاتے ہیں، ہر قدم پہ انسان ایک سبق سیکھتا ہے۔ میں نے زندگی کے بڑے سبق سیکھے اور سیکھ رہی ہوں، لیکن بس اللہ تعالیٰ لوگوں میں احساس رکھے، دوسرے کو سمجھنے کی عقل رکھے، کہ لوگ انسان کے تکلیف سے پہلے اس کا چہرہ پڑھ لیں، کسی اندر بڑی تکلیف ہو رہی ہے۔ لوگوں کو میرے دل کا حال معلوم نہیں ہوتا، تکلیف ہی کیا ہی معلوم کریں گے۔ اور یہ خاصیت میری امی میں تھی،
वही मुझ में है। इंसान जब मुझे कोई अपनी बात बताए ना, औरत है, कोई भी है, एवरीवन, कोई भी, मेरी दोस्त, सहेली, मैं उसे भी मशवरा देती हूँ। एक ही बात करती हूँ, तकलीफ अच्छी नहीं है, क्योंकि मैं तकलीफों में गुजार रही हूँ, मैं तकलीफों में ऑलरेडी हूँ। कब कौन सी तकलीफ से मैं तड़पती हूँ, यो या मुझे पता है या मेरे उस खुदा को पता है, या मेरे बेटे को पता होता है कि मेरी माँ तकलीफ में है। अल्लाह बचाए तकलीफों से, अल्लाह हर मुसलमान को बचाए, मरना तो एक दिन हम सब नहीं है। आप चलो कहोगे तो सही, कोई थी बातें करती थी, बेचारी बहुत दुखी थी, कोई अच्छे लफ्जों में मुझे याद कर लेगा ना, मुझे मेरे लिए यही काफी है। लेकिन बस वो इंसान के बारे में बंदा बुरी बात ना करे। पता नहीं बंदा किस जज्बे से, किस उसमें आपसे बात कर रहा होता है। और हाँ, मैं पूछना ही भूल गई, वॉच टाइम की वीडियो में पूछूंगी, ये वीडियो लंबी हो गई है।